बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है याज़ असलम और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे। इत्तलात की आ रही हैं कि मियाँ साहब की जानिब से 5 नहीं 10 साल की डिमांड कर ली गई है। यही वजह है कि इलेक्शन में ताख़ीर की खबरें जो है वो बार बार फैलाई जा रही हैं। और दूसरी बड़ी अहम खबर जिसके ऊपर आज की वीडियो के अंदर जो है वो हम गुफ्तगू करेंगे कि मुक़्तदरा हल्के जो हैं वो अभी ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या मियाँ साहब को वापस ला के ये फ़ैसला दुरुस्त साबित होगा या नहीं। तो आज की वीडियो में हम इन्हीं 2 मौज़ूआत के हवाले से जो है वो गुफ्तगू करेंगे। तो चलिए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं जनाब। ख़बरें ये हैं कि मियाँ साहब की जानिब से इस वक्त 5 नहीं 10 साल की डिमांड जो है वो की जा रही है। और ये कहा जा रहा है कि उनको हुकूमत के लिए 5 साल नहीं चाहिए, बल्कि उनको कम से कम 1 दिहाई का अरसा चाहिए है पाकिस्तान के हालात जो हैं उनको बेहतर करने के लिए। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर हम बात करें तो 2 तरह के जो रोल मॉडल हैं आगे चल के हुकूमत के लिए वो सामने आ रहे हैं। पहला तो जनाब ये है कि 10 साल का मॉडल जो है उसको इस मुल्क के अंदर नाफिज किया जाए, जिसमें मुक़्तदरा और वो सियासी जमात जो हैं वो 10 साल मिलकर इस मुल्क के अंदर निज़ाम चलाएंगे और मुल्क की जो माशी पॉलिसियाँ हैं उनके ऊपर तवील मुद्दत के लिए अमल पैरा हुआ जाएगा। तब जाकर मुल्क जो है उसके अंदर खुशहाली के इम्कानात पैदा होंगे। जबकि दूसरा जो मॉडल है वो सिर्फ हमारे मुक़्तदरा हल्कों का मॉडल है, जिसके अंदर आपको पता है कि SIFC के नाम से एक इदारा जो है अब से कुछ अर्सा पहले जो है उसको तश्कील दिया गया है। गो के इसका इख्तियार जो है या इसकी जो सदारत है वो तो प्राइम मिनिस्टर आपके पास होती है, जो भी वज़ीर आज़म होगा वो इसकी जो है वो सरबराही करेंगे, मगर इसमें हमें मुक़्तदरा की जो भरपूर नुमाइंदगी है वो भी नज़र आती है। और ये कहा जा रहा है कि अगर ये मॉडल जो है ये मिल गया तो पहले 3 साल के अंदर ही मुल्क जो है वो बहरान से निकल आएगा और मज़ीद अगले 3 साल तक मुआशी ज़रई इनकलाब जो है वो लाया जाएगा, जिससे मुल्क जो है वो ट्रेन की पटरी पर सर पर दौड़ता हुआ हमें नज़र आएगा। और इस मॉडल के तहत ये 6 साल प्रोग्राम मुल्क को ठीक करने और चलाने के लिए इंतहाई अशद ज़रूरी है। अब नून लीग की जो क़यादत है और उनका जो दिमाग है उनकी जानिब से ये सोचा जा रहा है और ये खोज लगाई जा रही है कि इस मुल्क का जो माशी बहरान है उसका वाहिद हल जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पास ही मौजूद है। और इसका वाहिद हल जो है वो तरक्की है, इंफ्रास्ट्रक्चर की तेज़ी के साथ तरक्की, मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर का बनना जो है और बिजली की कीमतों का नीचे आना और मुल्क से बेरोज़गारी का खात्मा जो है, तभी मुल्क जो है वो मज़ीद तरक्की के जानिब गामज़न हो सकता है। और ये भी कहा जा रहा है नून लीग के आला रहनुमाओं की जानिब से कि जब नवाज़ शरीफ जो है वो पहली मरतबा, बल्कि आपको याद होगा कि वो वज़ीर आला बने थे, तो उस वक्त पंजाब की सियासत जो है उस पर पीपल्स पार्टी का राज हमें जो है वो नज़र आता था और पंजाब किसी ज़माने में जो है वो सिर्फ लड़काना हुआ करता था। और फिर नूनी क़यादत के बकौल उन्होंने तरक्की के मॉडल को अपनाया और 1990 में पीपल्स पार्टी का जो शहर है उसको तोड़ना शुरू किया। और फिर एक वक्त आया कि पंजाब जो है वो अब नून लीग का गढ़ बन चुका है। और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है मुस्लिम लीग नून के हल्के की जानिब से कि अगर मुक़्तदरा खुलूस के साथ जो है उनके साथ चलती है तो 10 साल में नहीं बल्कि उससे भी कबल इस मुल्क की जो मईशत है उसको ठीक कर दिया जाएगा। और उनके बकौल जिस तरह उन्होंने पीपल्स पार्टी जो है उसको पंजाब से निकाला है, इसी तरीके से वो तहरीक इंसाफ को भी आने वाले 5 से 10 सालों में लोगों के दिमागों से निकालने में कामयाब हो जाएगी। मौजूदा जो अस्करी क़यादत है उसकी सोच तक तो अभी तक अगर हम बात करें तो मौजूदा जो अखबार नवीस हैं या मौजूदा जो ज़राए हैं या जो तज्ज़ियाकार हैं उनका ये कहना है कि अभी तक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो इस्टेब्लिशमेंट तक रसाई जो है वो मुमकिन नहीं हो सकी है। गो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो बड़ी भरपूर कोशिश करते रहे कि किसी तरीके से उनकी जो है वो रसाई मिल जाए इस्टेब्लिशमेंट तक और उनके मुक़्तदरा हल्कों के साथ कोई दोस्ती हो जाए, लेकिन अभी तक फ़िलहाल ये तमाम की तमाम जो सूरत हाल है ये हमें नाकाम होती हुई नज़र आ रही है। लेकिन इसके साथ साथ जो कोशिशें हैं, बैकडोर राबते हैं, इसकी पूरी कोशिश PTI की तरफ से हो रही है, लेकिन वो अभी तक इसमें किसी भी तरह कामयाब होते हुए हमें नज़र नहीं आए हैं। और इसके साथ साथ एक और बड़ी खबर जो है वो ये है कि अभी भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो मुक़्तदरा हल्कों के PTI के साथ मौजूद हैं। यही वजह है कि इंतखाबात में भरपूर तरीके से PTI को हिस्सा लेने के लिए रोड़े जो हैं वो भी अटकाए जा रहे हैं और उनके लिए स्पेस जो है वो इंतहाई कम रह गई है। नून लीग की जो आला क़यादत है उसका आमतौर पर ख्याल ये है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सरबराह हैं मियाँ नवाज़ शरीफ साहब, इनके आपको पता है कि माजी के अंदर अगर हम बात करें तो उनके जब से हुकूमतों में वो आते रहे, प्राइम मिनिस्टर बनते रहे, उनकी किसी भी आर्मी चीफ के साथ आपको बनती हुई नज़र नहीं आती है। लेकिन नून लीग का ख्याल ये है, नून लीग के जो आला हल्के हैं वो ये कहते हुए हमें नज़र आते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। मौजूदा जो अस्करी सरबराह हैं वो माजी के लोगों से खासे मुख्तलिफ है, वो धोखा नहीं देते हैं और जो कहते हैं वही करते हैं। ये नून लीग का ख्याल है। और इसी तरह उनका ये भी ख्याल है कि मुल्क की तरक्की की
خاطر وہ عسکری قیادت کے ساتھ جو ہے وہ مل کر چل سکتے ہیں، اور اس حوالے سے شہباز شریف صاحب نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ عسکری سربراہ اور وزیر اعظم کے درمیان رابطہ کار کا فرائض جو ہے وہ انجام دیں گے۔ اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے تو ویسے بھی یہ بات بڑی مشہور ہے کہ وہ جو ہے ہمارے مقتدرہ حلقوں کے بڑے قریب پائے جاتے ہیں، ایک ان کے بارے میں اور ایک چودھری نثار صاحب کے بارے میں نون لیگ کے جب وہ رہنما تھے تو یہ کہا جاتا تھا، اور خیر ابھی بھی وہ ایک ماڈریٹر کے طور پر کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جو عسکری منصوبے ہیں ان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ملک کی معیشت کی ترقی میں آنے والی جو رکاوٹیں ہیں ان کو عسکری اور سیاسی قیادت جو ہے وہ مل کر دور کرے گی۔ لیکن اگر ہم SIFC کی ہی بات کر لیں، گو کہ اس کا سربراہ وزیر اعظم ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس میں زیادہ کردار جو ہے وہ ہمیں اپنے اداروں کا نظر آتا ہے، مقتدرہ حلقوں کا نظر آتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ مقتدرہ حلقے جو ہیں وہ پاور اپنے پاس رکھتے ہیں، اور ان کی کوشش جو ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ان کو جب ضرورت پڑے کوئی بھی ان کے خلاف سر اٹھائے تو اس سانپ کو جو ہے فوری طور پر کچل دیا جائے۔ 17 کے اندر آپ کو یاد ہوگا نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا، میں زیادہ پیچھے نہیں جاتا ہوں، میں ابھی کی بات کرتا ہوں۔ 17 کو آپ کو یاد ہے کیا ہوا، پھر 22 کے اندر آپ کو دیکھا عمران خان صاحب کے ساتھ کیا ہوا۔ تو کبھی بھی مقتدرہ حلقوں کی جانب سے کسی بھی سیاسی رہنما کو اتنی طاقت جو ہے وہ نہیں دی جاتی، گو کہ آپ کو سامنے ضرور رکھا جاتا ہے۔ SIFC کو ہی دیکھ لیں، SIFC کا سربراہ وزیر اعظم ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود تمام کے تمام اختیارات جو ہیں وہ مقتدرہ حلقے اپنے پاس ہی رکھتے ہیں۔ اور اسی حوالے سے سینئر صحافی سہیل وڑائچ جو ہے انہوں نے بھی ایک کالم لکھا ہے جس کے اندر انہوں نے بڑے واضح انداز میں تمام چیزیں جو ہیں ان کو جو ہے وہ مینشن کیا ہے۔ اس وقت جو صورتحال ہے، جو نونی قیادت ہے، جو پروگرام اس نے بنایا ہے، اس پر تو سب سے پہلی بات جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ ان کو 5 سال نہیں، ان کو 10 سال چاہیے ہیں، تاکہ وہ ملک کے جو معاشی حالات ہیں ان کو بہتر کر سکے، اور آئندہ آنے والے 5 سال تو ان کو اس ملک کی جو معیشت ہے اس کو سدھارنے میں لگ جائیں گے۔ پھر ترقی کی راہ پہ گامزن کرنے کی جہاں بات ہوگی تو ان کو اس کے لیے مزید 5 سال چاہیے ہوں گے، لہٰذا 10 سال جو ہیں ان کو چاہیے۔ اور آپ کو پتہ ہے کسی بھی آرمی چیف کا جو ٹینیور ہے وہ 3 سال ہوتا ہے، تو اس کا مطلب تو یہ ہو گیا کہ پھر نون لیگ اگر وہ چاہ رہی ہے کہ اگر اس پروگرام کو، اس پلان کو آگے لے کر جایا جائے تو پھر ان کو آنے والے موجودہ جو آرمی چیف ہیں، ایک تو ان کی ایکسٹینشن کو کم سے کم 2 بار بڑھانا پڑے گا، تب جا کے ان کا یہ منصوبہ جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ لیکن مقتدرہ حلقے جو ہیں وہ اس حوالے سے کوئی بھی بات کرنے سے فی الحال خاموش دکھائی دیتے ہیں۔ موجودہ آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے حوالے سے کوئی کام کیا جائے گا، یا کہ جس طریقے سے نواز شریف صاحب نے ایک پہلے بیانیہ سیٹ کر دیا تھا کہ جو بھی سینیورٹی ہوگی کسی بھی آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں دی جائے گی، بلکہ سینیورٹی پہ جو بھی شخص جو ہوگا، جو بھی جنرل ہوگا، اس کو ملک کا آرمی چیف جو ہے وہ بنا دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی کسی بھی طور پر سیاست میں حصہ لینے کے حوالے سے جو ہے وہ اس کو روکنے کے حوالے سے اس وقت نون لیگ بھی بازد ہے، اور عسکری قیادت بھی یہ چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کو کسی بھی طریقے سے انتخابات کے اندر شامل جو ہے وہ نہ کیا جائے، کیونکہ 9 مئی کے واقعے کے بعد سے لے کے ابھی تک جو اعتبار ہے وہ کسی بھی طریقے سے قائم نہیں ہو پا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک آپ دیکھیے یہ عمران خان صاحب جو ہے موجودہ ابھی تک فی الحال جیل میں ہیں، اہم جو رہنما ہیں ان کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ منظور نہیں کیے جا رہے ہیں۔ کچھ ایسے رہنما ہیں جن کے کاغذات نامزدگی ہمیں منظور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ بگڑتی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اسٹل اب ظاہرہ جب اس کی ہوا چل رہی ہے تو وہ چاہ رہی ہے کہ ان کو مکمل جو ہے وہ چھوٹی دی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ انتخابات کے اندر ہمیں آئے دن یہ جو خبریں سننے کو ملتی ہیں، آپ سینٹ کے اندر ہونے والی قرارداد کی بات کر رہے ہیں، سینٹ میں جو قرارداد ہے آپ کو یاد ہوگا کثرت رائے سے منظور کی گئی تھی، گو کہ صرف 12 سینیٹرز تھے اس وقت جب یہ منظور ہوئی، لیکن ظاہر ہے کثرت رائے سے اس کو منظور کیا گیا کہ انتخابات جو ہیں وہ تاخیر کا شکار ہونے چاہیے۔ اب وہ انتخابات تاخیر کا شکار ہونے کی جو وجہ ہے وہ بنیادی طور پر یہ جو ہوائیں چلائی جا رہی ہیں وہ اسی لیے چلائی جا رہی ہیں کہ بیک ڈور جو چیزیں چل رہی ہیں ان کو کسی طریقے سے ایک دفعہ میک شور جو ہے وہ کر لیا جائے۔ آپ دیکھیے چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے جو سینیٹرز ہیں ان کے جانب سے جو ہے یہ درخواست جو ہے وہ قرارداد پیش کی گئی تھی اور اس کو منظور بھی کر لیا گیا، اور میں پچھلی ویڈیو کے اندر بھی آپ کو یہ بتا چکا ہوں کہ کس طریقے سے حامد میر صاحب نے بھی اس حوالے سے بتایا تھا کہ جب میں بیٹھا ہوا تھا سینٹ کے اجلاس سے پہلے مختلف سینیٹرز کے ساتھ جنہوں نے قرارداد پیش کی، تو ایسی کوئی قرارداد نہ تو کسی نے بات کی تھی، نہ ہی اسی حوالے سے کوئی جو آپ کا کانٹینٹ ہے وہ سامنے آیا تھا، لیکن اچانک سے جب سینٹ کا اجلاس شروع ہوا تو پتہ لگا کہ جناب نہ جانے کہاں سے وہ قرارداد بھی آ گئی، اور نہ صرف آ گئی بلکہ وہاں پر موجود جو چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے سینیٹرز ہیں انہوں نے اپنی جو ہے وہ قرارداد منظور بھی کر لی۔ تو گو کہ ابھی الیکشن کی تاخیر کے حوالے سے خبریں صرف آ رہی ہیں، کوئی متفقہ فیصلہ جو ہے وہ سامنے نہیں آیا ہے کہ 8 فروری جو ہے اس کو انتخابات ہوں گے یا نہیں۔ ابھی بھی آپ دیکھیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، انہوں نے بڑے واضح ریمارکس یہ دیے ہیں کہ پتھر پہ لکیر ہے کہ انتخابات 8 فروری کو ہوں گے، لیکن یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ انتخابات شاید تاخیر کا شکار ہو جائیں گے، پھر ملک کے حالات آپ دیکھیے، آج بھی باجوڑ کے اندر ہم نے دیکھا پولیو ٹیم پہ حملہ ہوا، پولیس پہ 5 افراد جو ہیں 5 پولیس اہلکار جو ہیں وہ شہید ہو گئے۔ پھر آپ دیکھیے کراچی کے اندر ایک عالم دین کو مار دیا گیا، اس سے پہلے اسلام آباد کے علاقے غوری ٹاؤن کے اندر سنی علماء کونسل کے عالم دین ہیں ان کو مار دیا گیا۔ تو اس وقت ملک کے اندر ایک فضا جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ یقین
यकीनी तौर पर इसीलिए बनाई जा रही है कि बैकडोर जो चीज़ें हैं उनको किसी तरीके से मैनेज कर लिया जाए पहले, और उसके बाद जो तारीख अनाउंस हुई है या तो उसी को इंतखाबात करवाए जाएँ, और अगर ऐसा नहीं होता, बैकडोर जो राब्ते हैं, अगर ये कोई कन्फर्म चीज़, कोई कंक्रीट चीज़ नहीं दे पाते हैं, तो फिर उसका अंजाम ये होगा कि मुल्क के अंदर आइंदा आने वाले जो इंतखाबात हैं वो तवालत इख्तियार करते जाएंगे। इसीलिए ये ग्राउंड जो है वो बनाया जा रहा है, वो सेनेट की करारदाद हो, वो मुल्क के अंदर ये दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात हों, या दीगर छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने आ रही हैं, ये तमाम चीज़ें। तो इंतखाबात जो है ताख़ीर का इसी वजह से शिकार किया जा रहा है। लेकिन PTI जो है उसके हवाले से एक चीज़ कन्फर्म है कि उसको इंतखाबात के अंदर ये जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जा रही है, ये कतई तौर पर जो है मिलना फ़िलहाल के लिए नामुमकिन नज़र आ रहा है। तो ये थी जनाब आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह निगहबान।